अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अवामी रंग के साथ मैं हूं इफ्तिखार खान। जैसा कि आप जानते हैं कि आज का दिन दो अहम वजूहात की वजह से मशहूर है और बहुत अहम है। एक तो यौम कायद, जबकि दूसरा आज का दिन जो है वो क्रिसमस डे के हवाले से अहम है। पूरे मुल्क में जबकि पूरी दुनिया में मसीही बरादरी जो है वह आज का दिन बड़े जोश और जज्बे से मना रही है, जिसमें वो मुख्तलिफ़ तकरीबात और इंतज़ामात करती है और अपने दिन को इस मुक़द्दस दिन को बड़े जोश और जज्बे से मनाती है और इस हवाले से बहुत सी तकरीबात मुनक़्क़िद की जाती हैं। हुकूमत और रियासत की जानिब से इस दिन को बहुत से फुल प्रूफ और सिक्योरिटी के इंतज़ामात भी किए जाते हैं और बहुत से इक़दामात मसीही बरादरी के लिए बहुत से इक़दामात भी किए जाते हैं। आइए इस हवाले से मसीही बरादरी के कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं कि इस हवाले से उनके क्या ख़यालात, क्या उनके जो एहसासात और जज्बात हैं। मेरी तरफ से पहले तो सब मुसलमान भाइयों, सब मसीहों को क्रिसमस मुबारक हो। ये दिन हम 25 दिसंबर इसलिए मनाते हैं कि यसू अल मसीह की वलादत का दिन है और जोश व खरोश से जगह जगह पे तकरीबात, केक काटे जाते हैं। हमने भी 200 पाउंड का केक काटा है परसों, तो सेलिब्रेट किया है। बहुत तकरीबन पूरे इलाके ने हमारे साथ सेलिब्रेट किया है और ये दिन बहुत हमारे लिए अजीम दिन है क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए थे। जी, आपने बहुत अच्छा जवाब दिया। इस हवाले से ये आप ये बताएं कि हमें बहुत से लोगों के ज़हन में ये सवाल होता है कि आज का दिन जो मसीह बरादरी के लिए बहुत अहम दिन है, ये इसकी क्या अहमियत है और इसका क्या मकसद है इस दिन को मनाने का? इस दिन को मनाने का मकसद बताया कि ये हमारे लिए अहम दिन है कि हमारे पैगम्बर, हमारे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दिन जन्म था। हम उसकी जन्म की खुशी में इसको भरपूर तरीके से मनाते हैं। जी, और इस दिन के हवाले से आपकी दिन भर की क्या मसरूफियात रहती हैं? 24 दिसंबर पूरी रात हम इबादत करते हैं। उसके बाद हमारा जो क्रिसमस का इबादत होती है वो सुबह 10 बजे शुरू होती है। 10 बजे से लेकर 12 बजे तक इबादत होती है। फिर लोग अपने घरों को जाते हैं, खाना वाना पकाते हैं, अजीज़ व क़रीब को मिलते हैं, रिश्तेदारों को मिलते हैं। फिर सेकंड टाइम हो जाता है, बच्चे अपना पार्कों में इधर उधर सेलिब्रेट करते हैं, क्रिसमस जाके सबसे एंजॉय करते हैं। जी, अच्छा, आप ये बताएं कि इस दिन के हवाले से आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? हमारे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो कि एक बहुत ही नरम दिल पैगम्बर थे। हम ये पैगाम देना चाहेंगे कि हम रह रहे हैं यहाँ पे पाकिस्तान में, तो इकट्ठे मिलजुल के रहना चाहिए कायद आज़म के पाकिस्तान में और एक दूसरे के साथ खुशियाँ बांटनी चाहिए, गरीबों का ख्याल रखना चाहिए। अच्छा जी, तो आज जिस तरह आपका एक मुक़द्दस दिन भी 25 दिसंबर को मनाया जाता है यसू मसीह की विलादत की खुशी में, तो इसके अलावा आपको पता है कि मुल्क पाकिस्तान के बानी हज़रत कायद आज़म का विलादत का दिन भी है ये। इस हवाले से आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? कायद आज़म मोहम्मद अली जना का भी विलादत का दिन है। अजीम आदमी थे, वो कायद हैं पूरी दुनिया के, उन्होंने पाकिस्तान बनाया, इसलिए उनका भी जन्मदिन है, वो हम भी सेलिब्रेट करते हैं। आइए एक और शहरी बल्कि एक बच्चे मौजूद हैं, हम इनसे गुफ्तगू करते हैं। जी, तो बेटा आपका नाम क्या है? अनिल गिल। अनिल गिल। आज के दिन के हवाले से आपकी क्या मसरूफियात रहती हैं? हम लोग बस पहले चर्च जाते हैं सुबह सुबह के टाइम। उसके बाद हम लोग घर आके खाना वगैरह बनाते हैं, रिश्तेदारों को मिलते हैं, सबको विश करते हैं मैरी क्रिसमस। फिर क्या नाम है, हम लोग घूमने फिरने चले जाते हैं, घूमने पार्क में चले जाते हैं, झील पे चले जाते हैं ऐसे। अच्छा, हमें ये बताएं कि इस दिन के हवाले से जो सबसे ज़्यादा एक कहते हैं कि हर तकरीब की एक अहम डिश होती है। आज के दिन की आपके यहाँ जो है मोतबर और अहम जो डिश होती है वो क्या होती है? मीठा बनाते हैं ज़्यादातर तो सारे। मीठे में क्या बनाते हैं? खीर को जैसे कोई बना लेता है, कोई कस्टर्ड बना लेता है, ऐसे ही है। यही चीज़ें बनाते हैं। अच्छा, आज के दिन जो है वो ख़ास तौर पे जो बच्चों का तकरीबन हर खुशी के मौके पर जो है बच्चों का दिन बहुत अहम होता है। बच्चे इस दिन को बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं, खुशियों के जितने भी दिन होते हैं। तो आप इस दिन को किस तरह एंजॉय करते हैं? नहीं तो नहीं बताओ। बताओ ना। खेलते हैं, चर्च जाते हैं, वहाँ पर पहले प्रेयर करते हैं बच्चे सारे। फिर वहाँ पर टैबलोज वगैरह होते हैं, फिर टैबलोज की वजह से सारे बच्चे खुशी खुशी से डांस वगैरह करते हैं, खुश रहते हैं सारे बच्चे वहाँ पर। जी, तो नाज़रीन, बच्चे ने भी अपने ख्यालात का इस दिन के हवाले से इज़हार किया। एक और हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे आइए गुफ्तगू करते हैं और पूछते हैं कि इस दिन के हवाले से उनके क्या ख्यालात और तसव्वुरात और एहसासात हैं। जी, मेरी तरफ से तमाम अहले मसीह को क्रिसमस मुबारक हो।
سر ہم اپنا یہ جو حضرت عیسی علیہ السلام کا ولادت کا دن ہے اس کو بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں، کیونکہ ہمارے یسوع مسیح جب اس دنیا میں آئے تو وہ محبت اور امن اور اس چیز کا پیغام لے کر آئے کہ لڑائی جھگڑا فساد کچھ بھی نہیں ہے۔ نہ انہوں نے کبھی تلوار اٹھائی، نہ انہوں نے کبھی کوئی لڑائی جھگڑا کیا، نہ انہوں نے کبھی گالی گلوچ کی، وہ امن کا پیغام لے کر آئے تھے۔ تو ہم اس کو بڑے جوش سے مناتے ہیں کیونکہ انہوں نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لیا، وہ صلیب پر موے، لعنتی موت انہوں نے اپنے اوپر لی تاکہ ہم بچ سکیں، تو اس لیے ہم اس دن کو بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ اچھا، اس دن کے حوالے سے جو ہے آپ کے نبی یسوع مسیح کی جانب سے جو ہے وہ امت کے لیے کیا پیغام دیا گیا؟ سر یہی پیغام دیا گیا کہ آپ سب لوگ انسانیت کو دیکھو، مل جل کے رہو، بھائی چارے سے رہو، نہ کہ نفرت، کرودھ، ان چیزوں کو پالو، نہ دہشت گردی، نہ کچھ، کیونکہ ہمارے حضرت یسوع مسیح نے یہی پیغام دیا ہے کہ کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے، کوئی فساد نہیں ہونا چاہیے، سب برابر ہونے چاہیے، سب اشرف المخلوقات برابر ہیں، سب کے اپنے حقوق ہیں، سب کو ایک برابر ہونا چاہیے۔ انہوں نے یعنی کہ کبھی کوئی تلوار آپ نے سنا اٹھائی، کبھی انہوں نے کوئی جنگ کی، وہ امن اور محبت کا پیغام لے کر آئے تھے۔ انہوں نے سارے ہمارے گناہ، اپنے ظلم جتنے ہمارے تھے وہ اپنے اوپر سہے، اس لیے ہم اس دن کو بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ جی، تو جیسا کہ یہ شہری جو ہیں اپنے خیالات اور احساسات کا اظہار کر رہے تھے آج کی تقریب اور آج کے دن کے حوالے سے، وہ کہتے ہیں کہ آج کا دن ہمارے لیے بہت اہم ہے، اور ہمارے جو ہے یسوع مسیح نے اس حوالے سے جو ہمیں امن، شانتی اور محبت کا درس دیا ہے، تو وہ اپنے خیالات اور احساسات کا اظہار کر رہے تھے۔ ایک اور شاعری ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو ان سے جانتے ہیں کہ وہ آج اس دن کے حوالے سے کیا کہیں گے۔ الحمدللہ، میں ایک مسلم ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امن کا پیغام لے کے آئے۔ ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز سے بہت خوش تھے کہ امن ہی ہونا چاہیے۔ جب انہوں نے کچھ جنگیں لڑیں، جا کچھ کیا، اپنے دین کے لیے کیا، لوگوں کو اپنے طرف گھائل کیا کہ دین مکمل مسلم اس جگہ سے ہوتا ہے کہ ہم اللہ کو مانیں۔ جتنے چاروں نبی آئے ہم ان کو مانتے ہیں، چاہے عیسیٰ ہے، چاہے موسیٰ ہے، چاہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، چاہے داؤد علیہ السلام ہے۔ جو بھی اللہ نے نبی بھیجے ہیں امن کا پیغام لے کے بھیجے ہیں۔ جاؤ دنیا کو بتاؤ کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے نبی چاروں ہیں، چاروں کتابیں کو جو نہیں مانتا وہ ایمان سے فارغ ہے۔ اچھا، بینگ مسلم، ایک مسلمان ہونے کے ناطے جو ہے وہ آپ پوری دنیا کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرے نبی نے پیغام دیا ہے جو ہم ان کی سنت پہ چلتے ہیں۔ تاریخ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پھیلائی ہے۔ ماں کا احترام، بیوی کا احترام، بہن کا احترام، یہ میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا ہے۔ غیر مسلموں کے حوالے سے جو ہے ہمارے دین میں کیا تعلیمات ہیں؟ غیر مسلم امن کے لیے آئے ہیں، جو بھی نبی آئے ہیں امن کا پیغام لے کے آئے، امن کا جھنڈا لے کے آئے ہیں۔ میرے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے جو میرا ہے وہ میری ہی بات کرے گا۔ ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا میں جو بھی ہے نا، تم پہ جو بھی کرتا ہے اس کو اپنے طرف گھائل کرو، اس کو اپنے دین کی پیغام دو، اپنے دین کی طرف گھائل کرو کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے ہی کلمہ پڑھ لیتے تھے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یہ ہمارے نبی کا پیغام ہے، اور جنہوں نے دیکھا وہ تو دیکھا ہی تھا، جنہوں نے اندیکھا نبی پہ ایمان لائے وہ سب سے بہتر ہے، وہ سب سے اعلیٰ ہے۔ جو بن دیکھے سودا کرتے ہیں وہ سب سے اعلیٰ ہیں، وہ سب سے بہتر ہیں۔ جی، تو یہ مسلمان شہری ہمارے ساتھ موجود تھے جو ہمیں بتا رہے تھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات یہ ہیں کہ ہمیں مل جل کر رہنا چاہیے۔ ہمارا دین جو ہے وہ حسن سلوک اور محبت، رواداری، امن کا پیغام دیتا ہے۔ ہمیں اپنے سب غیر مسلموں، مسلمانوں سب کے ساتھ پرامن اور اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا چاہیے اور اچھے شہری بن کر رہنا چاہیے، تاکہ ہمارا مذہب، ہمارا ملک جو ہے وہ امن اور امن کا گہوارہ بنے اور شانتی ہو اس میں۔